हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं मेरा वेब यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियादों पर ख़बरें लाता रहता हूं, इसी तरह आज भी ख़बरों का सिलसिला जारी करते हुए आपके साथ कुछ ख़बरों के ऊपर जो है मैं आपकी नज़र कुछ ख़बरें करूंगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसे लाइक करें और कमेंट करें, ताकि मैं आपके लिए रोज़मर्रा रूटीन से ख़बरें ला सकूं। शुक्रिया। इसके साथ ही खबरों का सिलसिला शुरू शुरू करें। खबरें कुछ इस तरह की हैं कि इमरान खान साहब के हवाले से कि इमरान खान साहब एक जगह पर कह रहे हैं कि जी मेरी जान को बहुत ज़्यादा ख़तरा है, मुझे ये मरवाना चाहते हैं। और दूसरी तरफ इमरान खान साहब जो हैं वो कुछ केसेस इमरान खान साहब के ऊपर चल रहे हैं, उसको भी फेस कर रहे हैं। कुछ इस्लामाबाद में है, कुछ लाहौर में है, कुछ पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में है। तो इस हवाले से इमरान खान साहब जो हैं वो हुकूमत के ऊपर भी जो है वो तनकीद जो है वो कर रहे हैं। और साथ ही उन्होंने एक और बयान दिया। उन्होंने कहा हफ्ते को मीनार पाकिस्तान का जलसा जुल्म के खिलाफ रेफरेंडम होगा। इमरान खान उन्होंने कहा जी मैं हफ्ते को मीनार पाकिस्तान पर जलसा करूँगा। इसके साथ ही उन्होंने वीडियो लिंक में लाहौर में वीडियो लिंक पर खिताब करते हुए उन्होंने काफ़ी सारे बातें कही। उन्होंने कहा जी ये मुझे मरवाना चाहते हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बेटे मुर्तज़ा भुट्टो की तरह। ये चाहते थे जिस तरह मैं इस्लामाबाद कचहरी में जुडिशल कम्प्लेक्स में जब पहुंचा तो वहाँ ये मेरे ऊपर जो है हमला करवा के बाद में कहना चाहते थे कि जी ये एक हादसा था, यानी कि मेरे मर्डर को एक हादसा करार देना चाहते थे। ये इमरान खान साहब कह रहे हैं। और इसके साथ ही जो मौजूदा हुकूमत है वो इसके अपोजिट बात कर रही है। वो कह रहे हैं कि जी ये अंदर जो है इन्होंने जमान पार्क में इन्होंने दहशतगर्द बिठाए हुए थे, जिनके पास जो कि तरबियत याफ्ता थे, और उनको यहाँ पे स्पेशल तौर पर बुलाया गया था। इमरान खान साहब की जान को देखा जाए तो ख़तरा तो है, ख़तरा तो बहुत है इमरान खान साहब को। और इसीलिए जो है वो जब आखिरी पेशी पे जब लाहौर में पहुंचे तो उन्होंने बताया कि मैं एक सिविल गाड़ी में आया हूँ और अकेला आया हूँ, बगैर किसी, मुझे छुप कर आना पड़ा। तो वो छुप कर जो है अननाउन गाड़ी के अंदर जो है वो अदालत पहुंचे। उन्होंने जाके अपने केस की जो है वो अपने केस को फेस किया, और उन्होंने यही बात वहाँ पर कही कि मैं कानून को मानता हूँ और मैं कानून पर अमल दरामद करूँगा। साथ ही आज जो उनके एक रहनुमा थे, साबिक एमएनए थे इस्लामाबाद के, वो भी आज जो है वो पकड़े हुए थे, वो रिहा हो गए हैं। इसके साथ ही राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो उनका एक बयान आया। वो कह रहे हैं कि जी ज़ल्ज़ले मुतासरीन से इज़हार हमदर्दी करते हैं, ज़ल्ज़ला मुतासरीन अफराद के नुकसान की तलाफ़ी के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। ये कह रहे हैं जी राना सनाउल्लाह साहब। ये जी पार्लियामेंट का इजलास है, वहाँ राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो ये कह रहे हैं ज़ल्ज़ला मुतासरीन के लिए। लेकिन इमरान खान के हवाले से जो अब सिचुएशन चल रही है वो बहुत ज़्यादा कशीदा है। इमरान खान चाहता है कि जल्दी से इलेक्शन हो, और हुकूमत जो है वो इस बात को जो है वो डिले कर रही है। हुकूमत को पता है कि अगर इलेक्शन होते हैं तो कहीं पीटीआई फिर जो है इक़्तिदार में ना आ जाए, और इसीलिए वो इलेक्शनों को तूल दे रहे हैं। हालांकि पीटीआई जो है वो जल्द से जल्द जो है इंतखाबात, इमरान खान साहब चाहते हैं कि जल्दी इंतखाबात हों ताकि हम दोबारा आके बैठें और फिर हम सारे मामला सेट करें। लेकिन ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा। इसकी कुछ वजूहात हैं।
جن میں سب سے بڑی وجوہات اس ٹائم موجودہ حکومت ہے، جو یہ کبھی نہیں ہونے دے گی، کیونکہ وہ اس ٹائم موجودہ حکومت میں بیٹھے ہیں، اور انہوں نے اپنا جو ہے وہ سارا سسٹم وہاں پہ انہوں نے اپنا بیوروکریسی اپنی لگا دینی ہے، اور ہر قسم کی جو ہے انہوں نے چیزیں جو ہے اپنی آنے والی الیکشن میں جو ہے وہ ان کے لیے آسان دہ ہوگا، اور عمران خان صاحب کے لیے پنجاب میں خاص طور پر تھوڑا سا مشکل ہوگا۔ لیکن اگر عمران خان صاحب کی پاپولیشن کو دیکھا جائے تو عمران خان صاحب کے لیے ہو سکتا ہے ایزی بھی ہو جائے، کیونکہ عمران خان صاحب کو جو ہے ان کی شخصیت کا ووٹ جو ہے وہ زیادہ پڑتا ہے۔ وہ کوئی بھی کینڈیڈیٹ کھڑا کر دیں تو وہ ان کی شخصیت کو دیکھ کے اسے ووٹ دیتا ہے، کینڈیڈیٹ کو نہیں دیکھتا۔ اسی کے ساتھ دیکھتے ہیں کہ اب یہ کیا آیا عمران خان کو جلسہ کرنے دیں گے حکومت کے، نہیں، مجھے تو چانس نظر نہیں آ رہے کہ کسی طور پہ بھی وہ جو ہے عمران خان کو جلسہ کرنے دیں۔ لیکن آپ اپنی نیچے کامنٹس کے اندر رائے کا اظہار کریے گا اور مجھے بتائیے گا کہ کیا جلسہ ہوگا یا نہیں ہوگا، جو مینار پاکستان پر عمران خان نے جو اعلان کیا ہے کہ ہم جلسہ کریں گے، کیونکہ حکومت جس سچویشن میں حکومت جا رہی ہے، جس طرح جا رہی ہے حکومت، بہت مشکل ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ مینار پاکستان کے اندر مینار پاکستان پہ جلسہ کریں۔ تو اس کے ساتھ بہت بڑی تعداد کے اندر خان صاحب کے جو یہ کارکنان تھے وہ پکڑے گئے ہیں، بہت بڑی تعداد کے اندر وہ جیلوں میں ہیں بیچارے، کچھ نکل آئے ہیں، کچھ رہ گئے ہیں، ان کے اوپر بڑے سنگین نتائج کے جو ہیں پرچے عمران خان صاحب کے اوپر خود اس ٹائم تقریباً کوئی 100 پرچہ عمران خان صاحب کے اوپر کٹا ہوا ہے، 100 پرچہ، سوچنے والی بات ہے، جس میں سے سب سے زیادہ جو پرچے ہیں وہ اسلام آباد میں کٹے ہیں۔ تو اب خود دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک ہی دم اتنے سارے پرچے جو ہیں کسی بندے کے اوپر دے دینے، اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ چاروں طرف سے خان صاحب کو جو ہے، اور رانا ثناء اللہ نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم جی ان کی جماعت کو جو ہے کالعدم قرار دیں گے، یعنی کہ دہشت گرد قرار دے دیں گے ان کی جماعت کو۔ اور خان صاحب جو ہے وہ پہلے دن سے یہی کہہ رہے ہیں کہ میری جان کو خطرہ ہے، میری جان کو خطرہ ہے، مجھے سیکیورٹی جو ہے میری بڑھائی جائے، لیکن حکومت کوئی خاص جو ہے وہ اس موڈ کے اندر نظر نہیں آ رہی، بجائے انہوں نے جس طرح زمان پارک کے اوپر حملہ کیا اور وہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ زمان پارک پر حملہ کرنا ویسے بنتا نہیں تھا جس طرح سے انہوں نے حملہ کیا ہے، لیکن اگر کیا بھی ہے تو جو وہاں پہ انہوں نے توڑ پھوڑ کی ہے، جو اندرونی مناظر جو کہ میڈیا کو اس ٹائم نہیں انہوں نے کوریج کرنے دی، اور بعد میں لوگوں کو پتہ چلا اور بعد میں میڈیا میں آئے کہ انہوں نے اندر کیا جا کے توڑ پھوڑ کی، تو یہ چیز پہلے نہیں پتہ تھی۔ پہلے صرف باہر کے مناظر تھے جو میڈیا کوریج کر رہی تھی، میڈیا کو آگے نہیں جانے دے رہے تھے، اس کے بعد میں جا کے پتہ چلا کہ انہوں نے اندر جو ہے جا کے بہت زیادہ توڑ پھوڑ کی اور یہ وہ معاملات کیے انہوں نے۔ اب دیکھیں جی کیا ہوتا ہے، الیکشن ہوتے ہیں نہیں ہوتے، یہ ان کی تو فل کوشش ہے حکومت کی کہ الیکشن جو ہے الیکشن کو ہم ڈیلے کریں، اور عمران خان صاحب کی جو ہے وہ فل جو کوشش ہے وہ چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو، میں دوبارہ ایک دفعہ اقتدار کے اندر آؤں اور ان کو جو ہے میں آ کے ان کے ساتھ لڑوں۔ اور اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ آپ نے میری ویڈیو کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے اور فالو کرنا ہے، تاکہ کامنٹس کرنے ہیں، اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے اور بتانا ہے کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔